उर्दू दुनिया का एक बड़ा नाम शमशुर रहमान फ़ारूक़ी, जो एक शायर भी हैं, नक़ाद भी हैं और बेक वक्त मुख्तलिफ़ सलाहियतों के मालिक थे। शमशुर रहमान फ़ारूक़ी का इंतकाल के बाद मुल्क भर में इन्हें ख़राज अक़ीदत पेश की जा रही है। आज बेंगलुरु के आलमीन कैंपस में भी उन्हें याद किया गया और उन्हें ख़राज अक़ीदत पेश की गई। आज आलमीन एजुकेशन सोसाइटी की जानिब से मशहूर व मारूफ शायर जनाब शमशुर रहमान फ़ारूक़ी साहब के एज़ाज़ में ताज़ियती इजलास मुनक़्क़द हुआ, जिसमें बहुत सारे नामवर शोरा और अदीब हज़रात इसमें शिरकत फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह जनाब फ़ारूक़ी साहब को जो उर्दू में वो ख़िदमत किए हैं जानकर बहुत मुसर्रत हुई, और साथ साथ जो तलबा और तालिबात हमारे डिग्री कॉलेजेस के हैं वो भी इस इजलास में शिरकत फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह वो भी काफ़ी मुतासिर हुए। तो इस मौके पर हमने ये भी ऐलान किया कि फ़ारूक़ी साहब के एज़ाज़ में एक रोज़ा सेमिनार आलमीन एजुकेशन सोसाइटी में क़ायम की जाएगी, जिसके कन्वीनर होंगे हमारे ख़ाज़न आलमीन के जनाब इक़बाल अहमद बेग साहब। और उस मौके पर हम एक मैगज़ीन भी निकालेंगे। ये सब आलमीन एजुकेशन सोसाइटी की जानिब से ये तमाम खिदमत किए जाएंगे ताकि उर्दू की बक़ा और उसकी तरक्की के लिए और साथ साथ उर्दू के फ़रोग़ के लिए हम अदबी खिदमत अंजाम दे सकें। जनाब शमशुर रहमान फ़ारूक़ी साहब बिलाशुबा उर्दू दुनिया का एक बहुत मोतबर नाम है। जो कोविड पेंडेमिक की वजह से हमसे जो लाखों की तादाद में लोग दुनिया भर में हमसे बिछड़ गए, हिंदुस्तान में भी बिछड़ने वालों में उर्दू के कई अदीब, शायर और बरगज़ीदा शख्सियात रहे हैं। इनमें साल 2020 के अवाखिर में 25 दिसंबर 2020 को ये हमसे बिछड़ गए। बिलाशुबा एक उर्दू दुनिया के दानिश्वर की हैसियत से, शायर की हैसियत से, फ़िक्शन निगार की हैसियत से, नक़ाद की हैसियत से, एक पब्लिशर और एडिटर की हैसियत से, और सबसे बढ़कर एक मुतरजिम की हैसियत से इनका एक अपना अलग मुक़ाम रहा है। उर्दू दुनिया फ़ारूक़ी साहब को इस हवाले से भी याद रखेगी कि उन्होंने नए अदब को उर्दू में बनाने संवारने में जहाँ अपनी तवानाइयाँ इस्तेमाल की, वहीं उन्होंने हमारे क्लासिकी अदब को ढूंढ निकालने में और उसे नई नस्ल को रोशनास करने में भी बहुत बड़ा काम किया है। वो एक पुल की तरह थे क्लासिकल अदब और मॉडर्न अदब के दरमियान। उन्होंने उर्दू अदब में मॉडर्निटी को, मॉडर्निज़म को, जदीदियत जिसको कहते हैं, इसको बढ़ावा देने के लिए 1966 में उन्होंने मशहूर रिसाला निकाला शब-खून, जो तकरीबन 40 साल तक चला, जिसके 290 शुमारे आए। इसमें तकरीबन 1400 तख्लीक़कारों की तख्लीक़ात छपी, जिनकी तादाद तकरीबन 16,000 तक पहुँचती है। ये अपने आप में ख़ुद बहुत बड़ा कारनामा है। आज का ताज़ियती इजलास प्रोफेसर शमशुर रहमान फ़ारूक़ी की याद में मुनक़िद हुआ, और फ़ारूक़ी साहब तो एक हदसास शख्सियत थी आपकी। आपने अदब के हर सिन्फ़ पर काम किया है, और अदब को, ख़ासकर उर्दू अदब को दीगर ज़ुबानों में, ख़ासकर आलमी अदब में मुतारफ़ कराने का बीड़ा भी आपने उठाया। आपने अंग्रेज़ी में भी ट्रांसलेशंस किए, उर्दू शायरी को अंग्रेज़ी में और अंग्रेज़ी शायरी को उर्दू में। उसी तरह फ़्रांसीसी, फ़ारूक़ी साहब को फ़्रांसीसी भी खूब आती थी। उन्होंने फ़्रांसीसी शायरी को भी उर्दू अदब में मुतारफ़ कराया, और माशाअल्लाह उनका नावल
کئی چاند تھے سر آسماں، وہ کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا. خود فاروقی صاحب نے اردو میں لکھ کر انگریزی میں ترجمہ کیا، جو بہت مقبول ہوا. یہاں تک کہ جو نوبل انعام کے لیے جو پینل بنا تھا اس میں یہ ناول شامل تھا. بہت بڑی بات ہے یہ ہمارے لیے، ہندوستانیوں کے لیے، خاص کر اردو داں حضرات کے لیے، اہل علم کے لیے، کہ اردو ناول چاہے وہ ہندی میں ٹرانسلیشن ہو کے گیا ہو یا انگریزی میں گیا ہو، لیکن ناول کے نوبل پرائز لسٹ میں جو ہے شامل تھا. یہ بہت بڑی بات ہے. شمس الرحمن فاروقی کا نام محتاج تعارف نہیں ہے. جس طرح سے انہیں ادب کی تعلق سے جو کام کیا، انہوں نے ناول لکھے، افسانوں کا ایک دریا بہا دیا، مضامین لکھے، مختلف اصناف پر طبع آزمائی کی، اور تنقید تو ان کا میدان خاص تھا، جس میں انہوں نے ایسے کارنامے انجام دیے کہ دنیا شزدر رہ گئی. آج بھی ان کے کارناموں کو یاد کر کے لوگ ان کی کتابوں سے نہ صرف استفادہ کر رہے ہیں، بلکہ بہت ساری یونیورسٹیوں میں تحقیق کا کام بھی ان پر جاری ہے. آج کا یہ اجلاس، تعزیتی اجلاس، اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ شمس الرحمن فاروقی کی شخصیت کس قدر مقبول تھی. الامین کالج کے شعبہ اردو کی طرف سے اس تعزیتی اجلاس کا انعقاد یقیناً قابل مبارکباد ہے کہ انہوں نے ایک عظیم نقاد کو، ایک بہت بڑے محقق کو کی یاد میں، ان کی تعزیت میں جلسے کا اہتمام کیا اور ان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. بہت بڑی خداور شخصیت تھی. ہم کئی بار مل چکے ہیں ان سے، ان کے گھر بھی گئے ہیں تو وہاں بھی ہم نے ان سے ملا، بہت محبت سے پیش آئے تھے. میں نے کہا نا کہ وہ گھر کیا تھا، ان کا ایک سینٹرل لائبریری تھی، تو مختلف مضامین پر ان کی تخلیقات رہی تھیں. میں بہت ہی متاثر رہا. ایک گورنمنٹ سروس میں ایک بڑے اعلیٰ مقام پہ رہتے ہوئے بھی انہوں نے زبان کی اتنی خدمت کی. پوری ہاف سینچری پر جو ہے انہوں نے وہی یہ رہے، ان کے تخلیقات رہے، زبان کی خدمت کرتے رہے. اس زمانے میں جو ہے، جب کہ اس ملک میں جو ہے اردو بالکل ختم ہوتی جا رہی، ایسے وقت میں جو ہے انہوں نے اردو کو جو ہے اس کو بلند یہ رکھا. تو اور ان کے چاہنے والے نہ صرف ہندوستان بلکہ بیرونی ہر جگہ پر پائے جاتے ہیں. امریکہ، UK، سعودی عربیہ، ہر جگہ جو ہے جاتے. ویسی شخصیت تھی. اردو کی بہت خدمت کی انہوں نے. ہم چاہ رہے تھے کہ شہر میں جو اس طرح کا کوئی اجلاس نہیں ہو پا رہا ہے، تو ہم الامین کالج کے ذریعے ایک تعزیتی جلسہ یہاں رکھنا چاہ رہے تھے. الحمدللہ آج وہ وہاں پر ہوا ہے، اور کافی لوگ بھی، کافی مقررین بھی آئے ہوئے تھے، اپنے خیالات کا اظہار کیا. ہمیں خوشی ہے کہ جو ہے انہوں نے آئے اور ہم آپ کو وقت دیا. ہم اب آج سوچ رہے ہیں کہ ایک ون ڈے سیمینار بھی جو ہے ایک دن کا اس کا رکھا جائے، ان کی شخصیت پر گفتگو کی جائے، ہماری نئی نسل کو ان سے تعارف کرایا جائے. یہ بہت اہم ہے.